मुलज़िम ने ये मौका इख्तियार किया, दावा किया कि मैं अकेला नहीं इन मर्डर्स में शामिल, बल्कि मेरे साथ मेरे 2 भाई और मेरा मामू भी शामिल है। क्या ये वाकई ही एक जायदाद का तनाज़ा है, या आप क्या समझते हैं, आपकी रिसर्च इसमें क्या कहती है कि ये गैरत के नाम पे ही कत्ल किया गया है? तो बेटे ने प्लान बनाया और अपने बाप को कत्ल कर दिया, अपनी एक बहन को कत्ल कर दिया जो अपने बाप के साथ रहती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शहराज अहमद और आप देख रहे हैं रिपोर्टर्स पाकिस्तान। नाज़रीन, जुड़वा शहरों के अंदर कत्ल का दिलखराश वाक़या पेश आया। बेटे ने अपने बाप और 2 बहनों को बेदर्दी के साथ कत्ल कर डाला। ये सारा वाक़या क्यों रोनमा हुआ, इसके पीछे हक़ाइक़ क्या हैं और ये वाक़या किस तरह पेश आया? हमारे साथ इस वक्त क्राइम रिपोर्टर अमीर हमज़ा मौजूद हैं। इनसे हम सारा अहवाल जानेंगे कि ये सारा वाक़या क्यों रोनमा हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अमीर हमज़ा, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया है। अमीर हमज़ा, ये जो वाक़या पेश आया है रावलपिंडी के अंदर, ये किस तरह पेश आया और ऐसी भी क्या नौबत आई कि एक बेटे ने अपने बाप और 2 बहनों को कत्ल कर डाला? आप क्या समझते हैं कि ये क्यों रोनमा हुआ? बहुत शुक्रिया, आपने मुझे ये मौका दिया। और ये सिर्फ रावलपिंडी का वाक़या नहीं है बल्कि इस्लामाबाद का भी वाक़या है। ये जुड़वा शहरों में तिहरे कत्ल की वारदात है, जिसमें एक बेटे ने अपने बाप को कत्ल किया, अपनी 2 बहनों को कत्ल किया, और इस सारे के पीछे कहानी सिर्फ जायदाद की है। ये बेटा मोहम्मद अली जिसका नाम है, ये बेसिकली अपने बाप से अपनी 2 बहनों की जायदाद का मुतालबा कर रहा था। उसका ये मौक़िफ़ था कि मुझे जायदाद में मेरी बहनों का हिस्सा भी दें, लेकिन उसका बाप उसको बार बार इनकार कर रहा था, उसको मना कर रहा था कि मैं अपनी बेटियों का हक़ तुम्हें नहीं दूंगा और तुम्हारी जो जायदाद बनती है, तुम्हारा जो हिस्सा बनता है वो मैं तुम्हें दूंगा। तो उस बुनियाद पर बेटा काफ़ी अर्सा मुतालबा करता रहा, मिन्नतें समाइतें करता रहा, लेकिन उसके बाप ने जब इनकार कर दिया तो बेटे ने प्लान बनाया और अपने बाप को कत्ल कर दिया, अपनी एक बहन को कत्ल कर दिया जो अपने बाप के साथ रहती है, और फिर इस्लामाबाद के ये थाना शिदा टाउन में उसने अपने बाप को कत्ल किया। और फिर वहाँ से निकला और रावलपिंडी के इलाका है ये अडियाला रोड के पास, वहाँ पर जो उसकी दूसरी बहन रहाइश पजीर है उसको कत्ल किया। और ना सिर्फ अपनी बहन को कत्ल किया बल्कि अपने भांजा जो छोटी उम्र का है उसको भी छुरियों के वार से उसने ज़ख्मी कर दिया। अच्छा, आपके कहने का मतलब ये है कि ये दोनों जो कत्ल उसने एट अ टाइम किए हैं, ये दोनों की जो जगह थी वो मुख्तलिफ थी। आपको बताता हूँ कि मुलजिम मोहम्मद अली पहले अपने बाप के घर जाता है जो इस्लामाबाद का थाना शिदातकोन के एरिया में त्रामड़ी के इलाके में रहता है। वहाँ पर वो अपने बाप को कत्ल करता है और अपनी एक बहन को कत्ल करता है, और उसके बाद दोनों को कत्ल करने के बाद वो वहाँ से रवाना होता है। रावलपिंडी के अडियाला रोड के पास जो उसकी दूसरी बहन रहाइश पजीर है वहाँ पहुँचता है, अपनी बहन को कत्ल करता है, और फिर अपनी जो बहन का बेटा है जो उसका भांजा है उसको भी छुरियों के वार से ज़ख्मी करता है। और फिर जब वहाँ से फ़रार होने की कोशिश करता है तो इतनी देर में पुलिस को इत्तला मिल जाती है और रावलपिंडी पुलिस अपनी नफरी के साथ वहाँ पर मौके पे पहुँचती है और मुलजिम को मौके से ही गिरफ़्तार कर लेती है और साथ ही आला कत्ल भी बरामद कर लेती है। अमीर हमज़ा, ये बताइएगा कि इस सारे मामले में पुलिस की क्या फाइंडिंग्स हैं? क्या ये वाकई ही एक जायदाद का तनाज़ा है, या आप क्या समझते हैं, आपकी रिसर्च इसमें क्या कहती है कि ये गैरत के नाम पे ही कत्ल किया गया है? देखें, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन जो रज़ा तनवीर सप्रा साहब हैं उन्होंने अपना एक बयान भी जारी किया और उन्होंने जर्नलिस्ट को बताया कि मुलज़िम ने इब्तदाई तौर पर जो मौक़िफ़ इख्तियार किया वो तो गैरत के नाम पे किया, लेकिन बाद में तहकीकात हुई तो पता चला कि ये जायदाद का तनाज़ा है। और फिर मुलज़िम ने सबसे बढ़कर जो उसका बयान सामने आया वो ये है कि मुलज़िम ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया, दावा किया कि मैं अकेला नहीं इन मर्डर्स में शामिल, बल्कि मेरे साथ मेरे 2 भाई और मेरा मामू भी शामिल है। उन दोनों को भी अब पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है और पुलिस का कहना है कि इन्वेस्टिगेशन के ज़रिए पता चलाया जा सकेगा कि क्या मुलज़िम का ये दावा दुरुस्त है या नहीं। तो इस तरह करके पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है। चूँकि आपको पता है कि इस्लामाबाद सेफ़ सिटी है और इस सेफ़ सिटी में सेफ़ सिटी कैमरास भी लगे हुए हैं, और उस मुलज़िम मोहम्मद अली की मोबाइल की डिटेल्स भी निकाली जाएंगी, उसका व्हाट्सअप डाटा निकाला जाएगा, उसकी कॉल्स निकाली जाएंगी, उसकी सीडीआर निकाली जाएगी। तो ये सारे क्लू मिला के पुलिस इन्वेस्टिगेट करेगी, और ये एक रीजन की पुलिस नहीं बल्कि 2 शहरों की पुलिस इस केस को इन्वेस्टिगेट कर रही है। तो मेरे ख्याल में जल्द ही पुलिस इस सारे केस को इन्वेस्टिगेट कर लेगी और फिर पता चल सकेगा क्या उसके भाई या उसका मामू भी इस केस में इन्वॉल्व है या नहीं। अमीर हमज़ा, आप तो अक्सर क्राइम स्टोरीज़ को कवर करते रहते हैं। रिसेंटली हमने देखा कि पीर बदाई के अंदर भी एक दिलखराश वाक़या
پیش آیا جس میں جرگے کے فیصلے کے بعد ایک لڑکی کو قتل کر دیا گیا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ راولپنڈی اور اسلام آباد چونکہ سیف سٹی کے طور پہ کنسیڈر کیا جاتا ہے، تو پھر بھی راولپنڈی اور اسلام آباد کے اندر یہ اس طرح کے واقعے کیوں رونما ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، کرائم کنٹرول ٹیمیں بنائی گئی، سی ایم پنجاب کی جانب سے CCD لائی گئی، پیرا فورس لائی گئی، پنجاب پولیس آلریڈی کام کر رہی ہے، اور بھی کافی لا اینڈ انفارمنس کے ادارے ہیں، لیکن کرائم کنٹرول اس لیے نہیں ہو رہا کہ ہمارے ہاں غربت جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، مہنگائی زیادہ ہے، لوگوں میں غربت ہے، برداشت ختم ہو چکی ہے، اور سب سے بڑھ کر سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں میں قوت برداشت اس قدر ختم ہو چکی ہے کہ لوگ اگر کسی کی پوسٹ پڑھتے ہیں تو وہ ان کا دل چاہ رہا ہوتا ہے کہ ہم اس کو کمنٹ میں رپلائی تو دیں لیکن اس کو قتل کر دیں، اس کو ختم کر دیں، اور ایسے واقعات بھی رونما ہوئے. جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ پیر بدائی کے ایریے میں پچھلے دنوں ایک لڑکی جس کا نام سدرا ہے اس کو قتل کیا گیا. وہ بھی کوئی ڈھکا چھپا کیس نہیں ہے، پیر بدائی کا ایریا ہے، تھانہ پیر بدائی کی حدود بنتی ہے، اور لڑکی کو جرگے بٹھایا گیا. جرگے کے فیصلے پر اس لڑکی کو غیرت کے نام پر قتل کر دیا گیا، اور وہ لڑکی حافظ قرآن ہے، اس کے دل میں قرآن تھا، اس لڑکی کو غیرت کے نام پر انہوں نے قتل کر دیا، اور وجہ یہ بنائی کہ اس کا کہیں اور چکر چلتا ہے، اس کو غیرت کے نام پہ ہم قتل کرتے ہیں. تو بلوچستان کا واقعہ اس سے پہلے ہوا، اور پھر دوسرا واقعہ راولپنڈی میں ہو گیا. بلوچستان ایک ایسا ایریا جہاں پہ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ جرگے کے فیصلے پہ پہلے بھی بہت سارے قتل و غارت ہوتی رہی ہے، یا اس طرح کے کیسز پہلے بھی بہت سارے ہوئے ہیں، لیکن راولپنڈی جیسے شہر میں جرگے کے فیصلے پر لڑکی کو قتل کرنا، اور وہ لڑکی جو 19 سال کی ہے اور سدرا نام ہے اس کا اور وہ حافظ قرآن ہے، اگر اس کو قتل کیا جاتا ہے تو اس میرا خیال ہے کہ پولیس کی بھی ناکامی ہے، اور پولیس کو بھی چاہیے کہ چیزوں کو تھوڑا سا پیورٹی پہ رکھے اور اس طرح کے ملزمان کو کیفر کردار تک جلد سے جلد پہنچائے تاکہ کیسز میں یا اس طرح کے قتل و غارت میں کمی آ سکے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج سے اگر اسلام آباد کی بات کریں تو مشہور ٹک ٹاکر ثنا یوسف کو بھی قتل کیا گیا، اور اس کو کوئی بھرے بازار میں کوئی باہر چلتے کوئی پبلک پلیس پہ قتل نہیں کیا گیا، اس کے گھر میں گھس کر اس کے کمرے میں قتل کیا گیا. میں خود اس کے کمرے میں گیا ہوں، اس کے کمرے میں اس کے بیڈ پہ لیٹی ہوئی لڑکی کو قتل کیا، اس کے فائر کے نشان آج بھی اس کے کمرے میں واقع ہیں. تو اس طرح کے جو قتل و غارت کے کیسز ہیں یہ عام ہوتے چلے جا رہے ہیں، لیکن پولیس اپنا کام جہاں تک کرتی ہے وہ کر رہی ہے. پولیس کی جانب سے ملزمان کو گرفتار بھی کیا جاتا ہے، ان کو کافر کردار تک پہنچایا بھی جاتا ہے، لیکن یہ کیسز نہیں رک رہے. اسی طرح راولپنڈی میں ایک اور واقعہ بھی پیش آیا پچھلے دنوں کہ ٹک ٹاک کا اکاؤنٹ ڈیلیٹ نہ کرنے پر باپ نے اپنی بیٹی کو قتل کر دیا. جی تو بالکل. اس طرح کے واقعات آئے روز ہو رہے ہیں، لیکن پولیس اپنا کام کر بھی رہی ہے، اور میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا اور بڑھا کے کرے تو شاید اس طرح کے کیسز میں کمی آ جائے. آخر میں امیر حمزہ آپ ہمیں بتائیے گا کہ پولیس اس کیس کو لے کے کتنا سنجیدگی کا اظہار کر رہی ہے، اور اس کیس کو کب تک وہ وائنڈ اپ کر لیں گے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اور بھی بہت سارے کیسز آلریڈی پینڈنگ میں ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کیس کو کتنی دیر میں وہ وائنڈ اپ کر لیں گے اور جو ملزم ہے، جو قاتل ہے، وہ اپنے کیفر کردار کو پہنچ جائے گا؟ دیکھیں، اس کیس کو راولپنڈی پولیس کی جانب سے بڑا پیورٹی پہ رکھا گیا ہے، اور ان کی جانب سے SSP انویسٹیگیشن جو رضا تنویر سپرا صاحب ہیں انہوں نے موقع پر گئے، ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ موقع پہ گئے، اور انہوں نے ملزم کو گرفتار کرنے کے بعد بھی چیک کیا کہ کیا اس میں کوئی اور کلو بھی نکل سکتا ہے. تو پولیس اس میں بڑا پیورٹی پہ کام کر رہی ہے، اور میرا خیال ہے کہ ملزم کو اگر گرفتار کر لیا ہے، آلہ قتل برآمد کر لیے، تو پولیس انویسٹیگیٹ کر کے جلد اس کیس کو نپٹا دے گی، اور یہ اب کیس عدالت کی دہلیز پہ چلا جائے گا. تو پولیس کا تو اپنا کام کر رہی ہے، پھر اسلام آباد پولیس کا دیکھنا ہے کہ وہ اس کیس میں کیا کرتی ہے. اور چونکہ 2 مقدمے ہیں، دونوں مقدمے ملزم ایک ہے، اب فیصلہ یہ ہونا ہے کہ یہ ملزم راولپنڈی پولیس اپنے پاس رکھے گی یا اسلام آباد پولیس کے حوالے کر دے گی. جی تو ناظرین، یہ تھی اس کیس کی تمام تفصیلات. آپ کے ساتھ انشاءاللہ ایک نئی سٹوری کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.